अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले नाज़रीन को बता रहे हैं, मुजफ्फराबाद में हेलीकॉप्टर हादसे के शहदा की नमाज जनाजा चकलारा गैरिजन रावलपिंडी में अदा कर दी गई है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, विफाकी वज़रा और आला सिविल और अस्करी हुक्काम ने शिरकत की। इससे कबल क्रिश्चियन बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले 2 जवानों की आखिरी रसूमात क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी में अदा की गई, जहाँ सियासी और अस्करी क़यादत भी मौजूद थी। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने शोहदा की वतन के लिए कुर्बानियों को नाकाबिल फरामोश और आने वाली नस्लों के लिए मशाल राह करार दिया। शोहदा को उनके आबाई इलाकों में मुकम्मल फ़ौजी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया गया। इस पर मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं, हमारे नुमाइंदे सलमान अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी सलमान अहमद, क्या तफसीलात हैं मज़ीद? जी सलमान अहमद, आपके पास मज़ीद क्या तफसीलात हैं इस सिलसिले में? मुजफ्फराबाद में हेलीकॉप्टर हादसे के शोहदा की नमाज जनाजा चकलाला गैरिजन रावलपिंडी में अदा कर दी गई है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, विफाकी वज़रा और आला सिविल और अस्करी हुकाम ने शिरकत की। इससे कबल क्रिश्चियन बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले 2 जवानों की आखिरी रसूमात क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी में अदा की गईं। मुल्की तारीख के सबसे बड़े मुआशी चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तानी मईशत का हजम 452 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गया। इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक SECP की इस्लाहात से स्टॉक एक्सचेंज दुनिया की बेहतरीन मार्केट्स में शामिल रही, जबकि पेट्रोलियम, ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबों में भी नुमाया तरक्की रिकॉर्ड की गई। SECP की इनकलाबी इस्लाहात रंग ले आई, पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट मज़ीद मुस्तहकम हो गई। आलमी चैलेंजेस और जंगी सूरत हाल के बावजूद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज दुनिया की बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली मार्केट्स में शामिल रही। पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक रवा माली साल के दौरान SE 100 इंडेक्स में 18.4% का शानदार इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़कर 16.5 खरब तक पहुँच गई। 9 माह में 31,986 कंपनीज रजिस्टर्ड हुई। कौमी इक़्तिसादी सर्वे पेश करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने हुकूमती कारकर्दगी को इत्मीनान बख्श करार दे दिया। उन्होंने कहा, अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस के बावजूद मुल्की मईशत का हजम 452 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गया। मुल्की तारीखी का सबसे बड़ा मुआशी हजम जो 126.9 ट्रिलियन रुपए 452.1 अरब डॉलर तक पहुँच गया है। लाइफ स्टॉक सेक्टर जो है हमारा कंटिन्यूज टू गो फ्रॉम स्ट्रेंथ टू स्ट्रेंथ। डेयरी एंड लाइफ स्टॉक इज 60% ऑफ द एग्रीकल्चर GDP। सर्वे के मुताबिक पेट्रोलियम सेक्टर में 5% ग्रोथ देखी गई। वज़ीर ख़ज़ाना ने वाज़ेह किया कि डेयरी और लाइव स्टॉक का शोबा हमारी ज़रूरी मईशत का 60% हिस्सा बन चुका है। वफाकी बजट से कबल मुल्क भर में सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स और बैटरियों की कीमतों में इजाफा हो गया। ताहम सबसे ज़्यादा इजाफा सोलर पैनल्स की कीमतों में रिकॉर्ड किया गया। सोलर इंपोर्टर्स के मुताबिक बजट में सोलर मसनूआत पर मुमकिन टैक्स आयद किए जाने की खबरों के बायस मार्केट में गैर मामूली तेज़ी देखने में आ रही है। कफील अहमद रिपोर्ट कर रहे हैं। बजट में माहौल दोस्त तवानाई की अशिया पर मजीद टैक्सेस लगने की खबरें। शदीद गर्मी में सोलर पैनल्स की कीमतों को आग लग गई। कराची की मार्केट में सोलर पैनल की कीमत 48 रुपए फी वॉट तक पहुंच गई। एक सोलर प्लेट की कीमत में कम से कम 4,680 रुपए का इजाफा हुआ। चंद रोज कबल यही प्लेट 40 रुपए फी वॉट, जबकि 2 माह कबल 35 रुपए फी वॉट के हिसाब से फरोख्त हो रही थी। 3 महीने पहले इसके तकरीबन जो अच्छे ब्रांड है मार्केट के, जो नामी गामी ब्रांड है, उनके रेट तकरीबन कोई 34-35 रुपये पर वाट चल रहे थे। फिर उससे मार्केट बढ़ी तो फिर 1 महीने पहले इसके 38 रुपये रेट चले गए। फिर 1 महीने बाद से जो मार्केट इतनी बढ़नी शुरू हुई, इस वक्त तकरीबन कोई 48-49 रुपये के रेट चल रहे हैं मुख्तलिफ ब्रांड के। इन्वर्टर की कीमतों में 15% और बाज़ मॉडल्स पर 20,000 रुपये बढ़ चुके हैं। लिथियम बैटरीज की कीमतें भी बढ़ चुकी है। इन्वर्टर पे तकरीबन 15% जो है ना रेट बढ़े हैं इस वक्त मार्केट के अंदर। 20 से 25 हज़ार रुपये पर इन्वर्टर जो है ना आप समझ लें इस पे प्राइस बढ़े हैं, जो कि ये नीचे आने चाहिए। इंपोर्टर्स ने कहा कि माहौल दोस्त तवानाई के सामान पर मजीद टैक्सेस लगाने के बजाय मौजूदा टैक्सेस को भी खत्म करना चाहिए। कफील अहमद, बोल न्यूज़, कराची। लगता है कल बजट में अच्छी खबरें होंगी। एक्सपोर्ट्स कम हुई लेकिन रेमिटेंस बढ़ गए हैं। आरिफ हबीब ग्रुप के चेयरमैन आरिफ हबीब की बोल की ट्रांसमिशन में बातचीत। उन्होंने कहा कि बजट में रोज़गार और एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए इक़दामात होने चाहिए। रोज़गार के मौक़े कम होना आवाम पर बोझ है। आम आदमी के लिए महंगाई ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये जो GDP ग्रोथ टारगेट तो 4% की जगह 3.7% अचीव हुआ है। एक्सपोर्ट जो है वो वाकई कम हुआ है, लेकिन रेमिटेंसेस पे बढ़ी हैं।
تو ریمیٹنسز بڑھی ہے تو اس کی وجہ سے اپنا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ آئی تھنک جو ہے وہ مناسب طریقے سے مینج ہوا. بجٹ میں جو ہے نا وہ ملک کے اندر انویسٹمنٹ کو بڑھانے کے لیے, روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے, جو ہے ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے جو اقدامات جو ہے وہ ہونے چاہیے. آئی تھنک یہ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے یہ ظاہر ہے ایک عام لوگوں پر بوجھ جو ہے, اور جنرلی جو روزگار کے مواقع کم ہونا بھی لوگوں کے لیے بوجھ ہے. تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے دیکھیں مجھے لگ رہا ہے کہ آپ جلدی سے مہنگائی کو اتنا زیادہ کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے, لیکن روزگار کے مواقع بڑھانا آسان ہے. اس کو بڑھائیں تاکہ لوگ اس مہنگائی کو جو ہے ڈیل کر سکیں. قومی اسمبلی میں بار بار کورم کی نشاندہی, رکن اسمبلی اقبال آفریدی کی رکنیت پورے بجٹ سیشن میں معطل کر دی گئی ہے. مراد بھی نہیں ملیں گی, پارلیمنٹ کے احاطے میں بھی داخل نہیں ہو سکیں گے. اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا جس میں اقبال آفریدی کی رکنیت معطل کر دی گئی. ان پر سیکیورٹی سٹاف پر ہاتھ اٹھانے کا بھی الزام لگایا گیا. فراناز اکبر نے اقبال آفریدی کی رکنیت معطل کرنے کی تحریک پیش کی جسے منظور کیا گیا. پارٹی کے اندر اختلافات شدت اختیار کر گئے. سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صوبائی قیادت اور موجودہ وزیر اعلیٰ پر برس پڑے. مبینہ آڈیو لیک میں ناراض اراکین کو نوٹسز جاری کرنے اور رابطوں سے روکنے کی پالیسی کو ڈکٹیٹرشپ قرار دے دیا. علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ دھونس, دھمکیوں اور نوٹسز سے معاملات بہتر نہیں بلکہ خراب ہو رہے ہیں اور پارٹی کو نقصان پہنچ رہا ہے. متحدہ عرب امارات کے کونسل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق رومیتی کی جانب سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کو اعزازی تعریفی سند سے نوازا گیا. انہیں بچوں کے حقوق کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے خدمات کے اعتراف میں سند دی گئی. چیئرمین پرسن سارہ احمد نے کہا کہ وہ متحدہ عرب امارات کے کونسل جنرل ڈاکٹر بخیت عتیق رومیتی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن اور سرپرستی میں بچوں کے تحفظ کے لیے اقدامات جاری ہیں. خبر دیں کہ آپ کو کہ فیفا ورلڈ کپ کی شاندار رنگا رنگ پہلی افتتاحی تقریب آج میکسیکو سٹی میں میکسیکو اور جنوبی افریقہ کے درمیان میچ سے قبل پاکستانی وقت کے مطابق رات 10 بجے شروع ہوگی. اور تاریخ میں پہلی بار امریکہ, کینیڈا اور میکسیکو 3 مختلف میزبان ممالک میں منعقد ہونے والے افتتاحی تقریبات گزشتہ ورلڈ کپ ایشینز کی روایتی واحد افتتاحی تقریب سے منفرد ہوں گی. میکسیکو کی تقریب میں مقامی ثقافتی روایت, مقامی قبائلی فنکاروں, جدید لوک رقص اور رنگا رنگ پائپل پیکارڈو آرٹ کو نمایاں کیا جائے گا. شکیرا اور برنا بوائے سمیت متعدد مقامی اور بین الاقوامی فنکار آفیشیل گیت پر پرفارم کریں گے. فٹ بال ورلڈ کپ کا افتتاحی میچ آج میکسیکو اور جنوبی افریقہ کے درمیان کھیلا جائے گا. میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 12 بجے شروع ہوگا. 39 دن تک جاری رہنے والے ایونٹ میں 140 میچز کھیلے جائیں گے. امریکہ, میکسیکو اور کینیڈا کے 16 شہر میچز کی میزبانی کریں گے. 48 ٹیموں کو 12 گروپس میں رکھا جائے گا. میگا ایونٹ میں میسی کی ارجنٹینا اپنے اعزاز کا دفاع کرے گی. 2022 کے فائنل میں فرانس کو شکست دے کر اعزاز اپنے نام کیا تھا. فٹ بال ورلڈ کپ نے چیئرمین پی بلاول بھٹو زرداری کو بھی اپنے شہر میں جکڑ لیا. کراچی والوں کے لیے ویڈیو پیغام جاری کیا. کہا کہ لیارک انٹرنیشنل اسٹیڈیم تشریف لائیں اور میگا ایونٹ کے تمام میچز انجوائے کریں. میرے کراچی کے نوجوانوں, بھائیوں, بہنوں, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے فٹ بال ورلڈ کپ کا آغاز ہونے والا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ کے لیے ایک تحفہ ہے. ہم نے لیاری میں انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں ایک بڑا سا اسکرین لگا دیا ہے جہاں انشاءاللہ تعالی ہر میچ دکھایا جائے گا. میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں اور ورلڈ کپ کو انجوائے کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.